जो टॉपिक है हमारे पास वो है, जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास वो है मेरिट एंड डीमेरिट गुड्स। मेरिट एंड डीमेरिट गुड्स, ये छोटे छोटे से टॉपिक हैं, इनको समझते हैं। मेरिट गुड क्या होती हैं और डीमेरिट गुड क्या होती हैं? मेरिट गुड वो होती हैं जो कि सबके लिए बेनिफिशियल होती हैं और गवर्नमेंट ये चाहती है कि सब लोग उसको यूज़ करें। समझ आ गई? मेरिट गुड, मेरिट का मतलब मेरिट गुड्स है, मेरिट गुड्स एंड डीमेरिट गुड्स। मेरिट गुड्स वो हैं जो कि क्या हैं, जो कि सब लोगों को फ़ायदा पहुंचाती है, यानी ये सब लोग चाहते हैं कि हम उसको इस्तेमाल करें। तो दैट सोसाइटी वांट्स, जो सोसाइटी चाहती है वो मेरिट गुड है, और जो सोसाइटी नहीं चाहती, सोसाइटी डज नॉट वांट, जिसको सोसाइटी नहीं चाहती वो डीमेरिट गुड्स हैं, जिसको सोसाइटी चाहती है वो मेरिट गुड्स हैं। अब सोसाइटी क्या चाहती है? सोसाइटी चाहती है मुल्क में एजुकेशन हो, एजुकेशन दी जाए, तो एजुकेशन क्या बन जाएगी? मेरिट गुड। सोसाइटी एक वक्त में हमारा मुल्क में हम चाहते थे कि लोड शेडिंग जो है, लोड शेडिंग ऑफ इलेक्ट्रिसिटी वो ख़त्म हो जाए, तो ये सारी सोसाइटी चाहती हैं। तो ये लोड शेडिंग ऑफ इलेक्ट्रिसिटी यानी नो लोड शेडिंग ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जो है वो मेरिट गुड बन गई। इस तरह आज भी हम चाहते हैं कि हमें हेल्थ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएं, तो हेल्थ मेरिट गुड बन जाएगी। इस तरह हम चाहते हैं हमारे मुल्क में रोड्स हों, तो रोड की डिमांड मेरिट गुड बन जाएगी। तो ये सारी बातें समझ आ गई आपको, मेरिट गुड क्या है। इस तरह से डीमेरिट गुड पे आ जाएं, जो सोसाइटी नहीं चाहती। अब सोसाइटी क्या नहीं चाहती? उन्हें हम कहते हैं सोशल बैड्स, सोशली जो बैड हैं, अब वो सोसाइटी नहीं चाहती। क्या नहीं चाहती? फॉर एग्जांपल सोसाइटी जो है वो हमारे मुल्क के अंदर वो वाइन या शराब नहीं चाहती। नहीं समझ आई बात? इसी तरीके से हम ये चाहते हैं कि सिगरेट फॉर एग्जांपल हम नहीं चाहते, तो वो टोबैको, नो वाइन, ये क्या है। लेकिन अगर आप नो लगाएंगे तो वो मेरिट गुड बन जाएगी। लेकिन अगर चाहते हैं कि ये लीकर ना हो, बाकी चीज़ें ना हो, तो ये क्या है? सोसाइटी चाहती है कि उस मुल्क के अंदर टोबैको भी ना हो, है ना। तो ये चीज़ें हैं जो कि आप सोशल बैड्स में लेके आएंगे। यानी सोसाइटी लीकर नहीं चाहती, सोसाइटी टोबैको नहीं चाहती। इस तरीके से सोसाइटी जो है वो हाई फ्यूल कंजम्पशन कार्स नहीं चाहती, जिसका मतलब फ्यूल ज़्यादा लगता हो। कुछ चाहेगी सोसाइटी के हमारे मुल्क में वो कार आ जाए जो ज़्यादा पेट्रोल यूज़ करे, तो वो सोसाइटी नहीं चाहती। जो सोसाइटी नहीं चाहती हैं, ये तीन बातें मैंने आपको बताई, ये तीनों चीज़ें फॉर एग्जांपल ये सोसाइटी नहीं चाहती, तो ये डीमेरिट गुड्स हैं जिसको सोसाइटी वोट ही नहीं देती। तो ये कोई मुश्किल सवाल नहीं था। इसका मतलब ये है कि ये वो चीज़ें हैं जो सोसाइटी क्यों नहीं चाहती, क्योंकि ये हार्मफुल हैं। ये क्या है? ये हार्मफुल हैं, और इनकी प्रोडक्शन भी हार्मफुल है और इनकी कंजम्पशन भी हार्मफुल है। प्रोडक्शन और कंजम्पशन इज हार्मफुल, इसलिए सोसाइटी नहीं चाहती। और इधर सोसाइटी क्यों चाहती है? क्योंकि ये बेनिफिशियल है फॉर सोसाइटी, तो इसलिए चाहती है वो। तो मेरिट और डीमेरिट गुड समझ आ गया आपको। और अगर आप देखते हैं कि गवर्नमेंट अगर ये चाहती है कि मेरिट गुड्स की कंजम्पशन में इजाफा हो, तो गवर्नमेंट क्या करती है? उसके स्टेप्स हैं कि गवर्नमेंट वो फ्री देना शुरू कर देती है। जैसे एजुकेशन फ्री देती है, हेल्थ फ्री देती है, रोड्स की एक्सेस दे देती है, लोड शेडिंग ख़त्म कर देती है। जब गवर्नमेंट ये चाहती है कि ये चीज़ उस मुल्क में बहुत ज़्यादा हो, तो वो फ्री देना शुरू कर देती, पहली बात। दूसरी बात ये है कि गवर्नमेंट अगर फ्री नहीं देती, तो गवर्नमेंट उन चीज़ों को
سستے دینا شروع کر دیتی ہے، یعنی اس کو سبسڈائز کر دیتی ہے تاکہ لوگوں کو وہ سستی ملے۔ پھر اگر گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ وہ لوگ اس کو لازمی استعمال کریں کیونکہ سوسائٹی بھی یہی چاہتی ہے، تو گورنمنٹ اس کو کمپلسری کر دیتی ہے۔ جیسے کہتے ہیں جی کئی ملکوں میں اگر آپ اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیجتے، جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں یو کے میں رہا ہوں، تو یو کے میں اگر آپ اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیجتے ہیں تو پولیس لے جائے گی آپ کو کہ آپ نے کیوں بچوں کو گھر میں رکھا ہوا ہے، تو وہ آپ اسکول بھیجنا پڑے گا آپ کو کیونکہ سوسائٹی کہتی ہے کہ بچوں کو بھیجنا ہے۔ تو کمپلسری جو ہے وہ سروس جو ہے وہ آپ کو پرووائڈ کی جائے گی اور آپ اس کو یوز بھی کریں گے۔ اب اگلی چیز ہے کہ سوسائٹی جن کو نہیں چاہتی ہے ان کو کیسے مزید روکا جا سکتا ہے کہ لوگ ان کو استعمال نہ کریں، تاکہ کیونکہ یہ سوشل بیڈز ہیں، کیونکہ یہ ہارمفل ہیں سوسائٹی کے لیے، تو اس کے لیے گورنمنٹ کیا کرے؟ پہلی بات یہ ہے کہ گورنمنٹ ان کی پروڈکشن اور ان کی مارکیٹنگ کو پروہبٹ کر دے، یعنی اس کو منع کر دے، ان کو بنائے ہی نہ۔ دوسری چیز ہے کہ اگر بنا بھی رہے ہیں لوگ تو اس پہ اتنا ٹیکس لگا دے کہ وہ بہت مہنگی ہو جائے۔ اس لیے بجٹ میں آپ دیکھیں تو سب سے زیادہ ٹیکس سگریٹ پہ لگا ہوتا ہے، پان چالیہ پہ لگایا ہوتا ہے، کیونکہ گورنمنٹ نہیں چاہتی کہ لوگ یہ استعمال کریں۔ اس طریقے سے پھر گورنمنٹ کیا کرتی ہے؟ گورنمنٹ جو اس کے الٹرنیٹو ہوتے ہیں، جو اچھی چیزیں ہوتی ہیں، ان کو سبسڈائز کرنا شروع کر دیتی ہے اور ان کو پبلسٹی کرتی ہے تاکہ لوگ اس کو استعمال کریں جو کہ ڈی میرٹ گڈز نہیں ہیں۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ تو یہ بھی ایک چھوٹا سا ٹاپک تھا، یہ بھی ختم ہو گیا۔ نیکسٹ ٹاپک جو ہے وہ کیا ہے؟ یہ جو ابھی تک ہم نے چیزیں پڑھی ہیں میں پہلے آپ کو کتاب سے اس کو شو کر دوں تاکہ آپ لوگوں کو یہ نظر آ جائے کہ یہ کیا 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 ہے ہم لوگوں نے۔ تو ایک تو میں نے یہ پبلک گڈ سمجھایا آپ کو، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کو سوشل گڈ بھی سمجھایا ہے، ٹھیک اپنا سوری پبلک گڈ کو ہی سوشل گڈ کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں نے آپ کو پرائیویٹ گڈ بھی سمجھایا ہے، دو چیزیں میں نے آپ کو سمجھائی۔ تو یہ پبلک گڈ ہے، اور پبلک گڈ میں کوئی بھی شخص والنٹریلی پے کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا کیونکہ نان ایکسکلوڈیبلٹی ہوتی ہے، سب لوگ فری یوز کرنا چاہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جناب میں نے پبلک گڈ کے بعد آپ کو فری رائڈر پرابلم بتایا، اور اس کو میں نے بتایا کہ فری رائڈر پرابلم کو اوور کم کیسے کیا جا سکتا ہے، اس کے یہ طریقے آپ کو 3 بتائے۔ اس کے بعد میں نے ابھی آپ کو میرٹ گڈ اور ڈی میرٹ گڈ سمجھایا، اور پھر میں نے آپ کو بتایا کہ اس میں گورنمنٹ اگر چاہتی ہے کہ میرٹ گڈ کی کنزمپشن میں اضافہ ہو تو گورنمنٹ کیا کیا طریقے اڈاپٹ کر سکتے ہیں، یہ میں نے آپ کو بتائے۔ پھر ڈی میرٹ گڈ کو اگر کم کرنا چاہتی ہے تو پھر کیا کیا کرنا چاہیے، یہ 3 طریقے بھی میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔